नाज़रीन, एक ज़रूरी गुजारिश है, वो ये है कि हमारे जो इस्लाही प्रोग्राम के सिलसिले में ये वीडियोस आपकी खिदमत में दी जाती हैं, मेहरबानी फरमाएं इनको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि पूरी दुनिया में हमारा मोहब्बत का पैगाम फैले और हम और आप सब लोग क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ सुरखरू होकर मिलें। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन इकराम, इस्लाह मुआशरा के सिलसिले में जो एपिसोड आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, जितने भी बयानात आपको गोश गुजार किए जाते हैं, उनका सिर्फ़ और सिर्फ मकसद ये है कि हमारे माशरे में के हर पहलू के में हमारी इस्लाह हो जाए। और हमारा माशरा हर लिहाज से आसूदा हाल हो जाए। हम आज बताएंगे आपको कि हमें क्या करना चाहिए और हमारी निजात किस में है। अगरचे कुछ तलख़ बातें भी होती हैं, अच्छी बातें भी होती हैं जो आपको अच्छी लगती हैं, वो भी कुछ नागवार खातिर गुज़रें तो भी उसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं, लेकिन हमारे इन बयानात को, इस चैनल को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि ये पैगाम मोहब्बत है और मोहब्बत से ही इंसान आगे बढ़ता है। याद रखिए कि मोहब्बत में जितना झुककर मोहब्बत मांगी जाएगी, उससे इंसान की बुलंदी नसीब होती है और रब की मोहब्बत से दुनिया और आखिरत दोनों मिल जाती हैं। मोहब्बत को, महबूब को देखना मोहब्बत की शर्त नहीं है। कोई शख्स बिना देखे ही अवैस करनी बन जाता है और कोई पास रह के कि भी अबू जहल कहलाता है। हाज़रीन इकराम, मोहब्बत के सिलसिले में अल्लाह तबारक तआला से, उसके महबूब से मोहब्बत के सिलसिले में बेशुमार बातें हैं। जैसे कि वाइद बुस्तामी एक नामवर बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, वो मक्का शरीफ में बैतुल्लाह के इर्द गिर्द तवाफ़ करते थे और दिन में सारा दिन बाहर से जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करके बेचते थे। उसकी उजरत से गरीब लोगों को अकोमोडेट करते थे, उनका खातर ख्याल करते थे, राशन वाशन देते थे। लेकिन एक दफ़ा वाक़या ये हुआ कि वो रात को लेटे हुए थे, तो अचानक जब आँख खुली, क्या देखते हैं कि कुछ लोग बैठे, रजिस्टर खोल के बैठे हुए हैं। आपने उनसे पूछा कि जनाब आप कौन हैं? तो उन्होंने कहा कि हम फरिश्ते हैं और हम ये लिख रहे हैं, ये देख रहे हैं रजिस्टरों में, ये मरदमशुमारी कर रहे हैं कि कौन अल्लाह के कितना करीब है और कौन अल्लाह के करीब है, कौन अल्लाह को अपने करीब समझते हैं। तो हज़रत बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरा नाम तलाश करें कि जी आपका नाम उन लोगों में शामिल नहीं है जो अल्लाह को अपना समझते हैं, कादिर मुतलक समझते हैं, उसके महबूब हैं या मोहब्बत करते हैं। जब दोबारा कहा गया कि जनाब फिर देखिएगा, उन्होंने एक और रजिस्टर उठाया, उसमें सारे फहरिस्त। नाज़रीन, एक ज़रूरी गुजारिश है, वो ये है कि हमारे जो इस्लाही प्रोग्राम के सिलसिले में ये वीडियोस आपकी खिदमत में दी जाती हैं, मेहरबानी फरमाएं इनको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि पूरी दुनिया में हमारा मोहब्बत का पैगाम फैले और हम और आप सब लोग क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ सुरखरू होकर मिलें। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने गुजारिश की कि जनाब मेरा नाम तलाश करें। तो उनको बताया गया जी पहली गो में तो देखा है तो आपका नाम किसी जगह नहीं आता है कि आप अल्लाह को बहुत चाहते हैं। लेकिन जब सेकंड टाइम उनको दोबारा चेक किया गया तो लगा पता कि जी उन्होंने कहा कि आपको अल्लाह बहुत चाहता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह उस वक्त चाहेगा जब आप अल्लाह की मोहब्बत अपना शौर बना लेंगे और उसके महबूब से मोहब्बत करेंगे। नतीजा ये निकला कि इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं कि एक आज से कोई 600-700 साल पहले बुज़ुर्ग गुजरे हैं जिनका नाम फरीदुद्दीन गंज शकर है।
وہ فرماتے ہیں کہ انسان کو چاہیے کہ اپنا حواس خمسہ کا روزہ رکھے، یعنی زبان سے کسی کو گالی گلوچ نہ کرے، کانوں سے کسی کی غیبت نہ سنے، زبان سے غیبت نہ کرے، اس کے پاؤں کسی برائی کی طرف نہ جائیں، اور آنکھوں سے بھی کوشش کرے کہ غلط استعمال نہ ہو۔ تو اس سے پھر یہ ہے کہ اللہ اس کی زبان بن جاتا ہے، کان بھی، منہ بھی، ٹانگیں بھی، پاؤں بھی، ہاتھ بھی۔ اس کی مثال دی گئی، بزرگوں نے تاریخ میں لکھا ہے کہ وہ ایک جھگی بنا کے بیٹھے ہوئے جنگل میں اپنا کام کر رہے تھے، اللہ عبادت الہی میں۔ ایک پٹھانوں کا ایک وہاں سے قافلہ گزرا، تجارت کا مال لے کے دہلی جا رہے تھے غزنی سے۔ تو آپ نے ایک سے پوچھا اس کے سالار سے، قافلے کے نمائندے سے، کہ بھئی یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا مت پوچھو، یہ پتھر ہے۔ جب کہ وہ بادام، پستہ، اخروٹ لے کے جا رہے تھے۔ جب وہ دہلی پہنچا قافلہ، وہاں جا کے یہ لگا پتہ کہ ان بوریوں میں پتھر ہی پتھر تھے۔ وہ واپس آئے ان کے پاس اور کہا کہ جی یہ تو بالکل ہی آپ کی بد دعا دی تھی آپ نے ہمیں، ہمارا سارا کام ہی غلط ہو گیا ہے۔ فرید الدین گنج شکر نے فرمایا کہ بھئی آپ سے پوچھا کہ کیا ہے؟ آپ نے کہا جی پتھر ہے۔ میں کہا چلو پتھر ہی ہوں گے۔ کہتے پٹھان نے کہا کہ نہیں، آپ ایسا کریں، یہ بولیں کہ اس میں پتھر نہیں ہیں بلکہ بادام ہیں، اخروٹ ہیں، میوہ جات ہیں۔ کہتے ٹھیک ہے، وہی ہوں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد کیا ہوا کہ دعا دے دی، وہ گئے وہاں پر، سب جگہ وہی چیز تھی جو مال لے کے گئے تھے۔ یہ صرف اللہ کی زبان جو ان کو عطا ہوئی، فرید الدین گنج شکر کو، وحدت پہ کامل یقین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے ہوئی حاصل۔ اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہے میدان عرفات میں۔ ایک صاحب حج پہ گئے اور وہ چیخو پکار کر رہے ہیں کہ لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، لیکن اس کو آواز آ رہی کہ کوئی لبیک نہیں، لا لبیک، تیری کوئی دعا قبول نہیں ہے، جاؤ۔ دیکھنے والوں نے بڑی پریشانی کی عالم میں اس سے بات کی کہ جناب وہ جب یہ آواز آ رہی ہے آپ کو، ہمیں بھی سن رہی ہے کہ لا لبیک، تو آپ کیوں باز نہیں آ رہے؟ تو اس شخص نے جواب دیا کہ مجھے یہ بتائیں کہ میں کہاں جاؤں، اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی ذریعہ نہیں ہے، کوئی اور اتھارٹی نہیں ہے، قادر مطلق سے میں بات کر رہا ہوں۔ اتنے میں غیب سے ہی آواز آئی کہ اے حاجی، تیری لبیک کو، تیری اپیل کو، تیری دعا کو قبول کر لیا گیا ہے، لہٰذا جا خوش ہو جا اور اپنے ساتھیوں کو سب کو بتا تمہارا حج بھی قبول ہے، گناہوں کی معافی دے دی گئی ہے، اور کامیابی اور کامرانی سے اپنے گھر لوٹ جاؤ۔ حضرات گرامی، بات یہ ہے کہ اللہ کی محبت اور رسول اللہ سے بے حد محبت یہ انسان کو بہت دور لے جاتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی سچی محبت اور نبی پاک سے عشق ہماری زندگی کا مقصد بنا دے اور ہمیں اپنے تمام مقاصد میں کامیابی عطا فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین، ایک ضروری گزارش ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے جو اصلاحی پروگرام کے سلسلے میں یہ ویڈیوز آپ کی خدمت میں دی جاتی ہیں، مہربانی فرمائیں ان کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، تاکہ پوری دنیا میں ہمارا محبت کا پیغام پھیلے اور ہم اور آپ سب لوگ قیامت کے دن اللہ کے ہاں سرخرو ہو کے ملیں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔